साहबजादा पीर सैयद हसन ज़ुबैर शाह साहिब और ख़ुसूसन अहले खाना सूफ़ी अमजद अली अमजद साहब, डॉक्टर ज़िशान कादरी नौशाही साहब और बेशुमार सनाख़ान मुस्तफ़ा जो पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ नात खान हैं, सभी को दिल की अथाह गहराइयों से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो अल्लाह पाक की ज़ात का लाख लाख एहसान और शुक्र अदा करते हैं कि उस रब्बे बाबरकत ने हमें आज फिर एक दफ़ा ज़िक्र मुस्तफ़ा करने की तौफीक अता फरमाई है। अल्लाह पाक से दुआ है कि मेरा और आपका यहाँ पे आना, हक सच कहना सुनना अपनी पाक बारगाह आलिया में कबूल व मंजूर फरमाए और मेरे और आप सबके लिए, मेरे और आप सबके वालिदैन, असातिज़ा और तमाम उम्मत मुहम्मदिया के लिए बख्शिश और निजात का ज़रिया बनाए। जैसा कि मुझे हुक्म दिया गया था और बताया गया था कि आज की महफिल जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह जिन बच्चों ने नाज़रा कुरान पाक की तालीम को मुकम्मल किया है उनके लिए महफिल का एहतमाम किया गया। साथ में हुजूर सैयदना महबूब सुबहानी कुतुब रुब्बानी गौसें कोई गौस वलियों के वली हुजूर सैयदना गौस अब्दुल कादिर जीलानी शाह जीलान रहमतुल्लाहि ताला अलैह उनकी याद में इनाकात पजीर है। तो इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि मुख्तसर से वक़्त में अपनी हाज़िरी मुकम्मल करें, क्योंकि आपने सुबह को उठ के कामों पे भी जाना है और अगर फजर की नमाज बाजमात ना पढ़ी जाए या कम अज़ कम ना पढ़ी जाए, जमात रह भी जाए तो ज़रूर अदा की जाए ताकि महफिल का जो फ़ायदा है वो भरपूर हो सके। तो कुरान पाक की आयत मुक़द्दसा आपके सामने तिलावत की है। अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया कि वलक़द यस्सरनल कुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। आसान से लफ्ज़ों में उसके बाद हदीस मुबारका को साथ ले लें तो अल्लाह पाक ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमह। तुम में से बेहतरीन शख्स वो है जो कुरान खुद सीखे और दूसरों को सिखाए। और अल्लाह पाक ने यह भी हमें इशारा दे दिया कि हमने जो कुरान पढ़ने वाले हैं उनके लिए कुरान को आसान बना दिया, आसान कर दिया। कैसे? कुरान पाक की आयत मुक़द्दसा को देखें, उठाएं। अल्लाह पाक ने फरमाया मन युरिदिल्लाहु खैरन युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। फरमाया जिसके साथ अल्लाह पाक भलाई का इरादा चाहता है, जिसके साथ अल्लाह पाक भलाई का इरादा करता है, चाहता है, अल्लाह पाक उसे अपने दीन की समझ अता फरमा देता है। ये हर किसी को नहीं मिलती। जिसके साथ रब ताला भलाई का इरादा चाहता है, कोई दुनियादार नहीं, कोई वजीर आजम नहीं, बल्कि रब्बुल आलमीन जिसने ये कायनात को सजाया वो रब ताला फरमा रहा है कि कायनात वालों, जिसके साथ मैं भलाई का इरादा चाहता हूँ, जिसके साथ मैं भलाई का इरादा करता हूँ, तो फिर उसे अपने दीन की, अपने रब ताला फरमाता है कि जो मेरा सोना नबी है उस पर नाज़िल होने वाले कुरान की समझ अता फरमा देता हूँ। सुभान अल्लाह। तो किन लोगों को अल्लाह ने समझ अता फरमाई? आज इस बात का आप अंदाजा यहीं से लगा लें कि हाफ़िज़ कुरान या तर्जुमा या नाज़रा पढ़ने वाला जो बच्चा है ना, यूनिवर्सिटी में जो बच्चा जाता है तालीम पढ़ने के लिए, उसकी जो किताबें होती हैं, बैग होता है, वो उसकी कमर के पीछे होता है। यूनिवर्सिटी में जाए, कॉलेज में जाए, जहां पे मर्जी जाए, बात समझ लीजिएगा। वो हकीकतन इस बात का इशारा भी है कि ये जो इसके पीछे इल्म है, ये इसके जाने के बाद बस यहां दुनिया में पीछे ही रह जाना है। और कुर्बान जाएं जो नबी अलैहिस्सलाम के सीना थर पर नाजिल होने वाले कुरान पाक को हिफ्ज़ करने वाला हाफ़िज़ कुरान होता है, वो उस किताब को अपने पीछे नहीं डालता बल्कि सीने के साथ लगा के चलता है और दुनिया वालों को पैगाम देता है कि ये वो इल्म है जो पीछे नहीं रहना बल्कि मेरे आगे आगे चले जाना है, जो कब्र में भी साथ आएगा, कब्र में भी काम आएगा और हशर में भी काम आएगा। इसलिए फैसला तो यहीं से हो जाता है। आगे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो बच्चा, उसके वालिदैन उसको सिर्फ नाज़रा की तालीम देते हैं, नाज़रा की तालीम, अभी हाफ़िज़ की बात नहीं हो रही, फरमाया जो वालिदैन अपने बच्चों को नाज़रा की तालीम सिखाते हैं, तजवीद व किरात के साथ अच्छा कुरान पाक पढ़ना सिखाते हैं, अल्लाह पाक बरोज़े क़यामत उन लोगों को जिन्होंने सिर्फ अपने बच्चों को
ناظرہ قرآن کی تعلیم دی، اللہ پاک ان کو کل کو انبیاء کا ساتھ عطا فرمائے گا، اور قیامت کے دن جب کسی شے کا کوئی سایہ نہ ہوگا، اللہ پاک عرش عظیم کے سائے کے نیچے ان لوگوں کو جگہ عطا فرمائے گا جنہوں نے اپنے بچوں کو صرف قرآن پاک کی تعلیم دی ہوگی۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ اسی طریقے دوسری چیز ہے کہ ہمارا ایک قاعدہ ہے کہ دنیا میں کوئی بھی مہمان آئے، پیر صاحب آئے ہیں، آپ نے پروٹوکول دیا، ان کے لیے پھولوں کی پتیاں نشاور کی، ان کی شایان شان۔ اسی طریقے دنیا کا ایک اصول ہے کہ جب ایک بادشاہ دوسرے بادشاہ کے پاس جاتا ہے تو اسے پروٹوکول دیا جاتا ہے، جسے گارڈ آف آنر بھی کہا جاتا ہے، سلامی پیش کی جاتی ہے۔ یہ حضور علیہ السلام کے زبانہ اقدس سے پہلے سے چلا آ رہا ہے۔ اس وقت بھی بادشاہوں کے پاس جاتے تھے تو سرخ قالین جسے کہتے ہیں، ریڈ کارپیٹ وغیرہ، وہ بچھا کے اس کی تعظیم میں، عزت میں پروٹوکول دیا جاتا ہے۔ مگر دیکھیں آج بھی دنیا کے جو بادشاہ ہیں ان کو پروٹوکول دیتے ہیں ہم ریڈ کارپیٹ وغیرہ بچھا کے، مگر آپ جانتے ہیں جو حافظ قرآن ہے اللہ پاک اس کو کیا پروٹوکول دیتا ہے؟ ان کے تو پاؤں کے نیچے ہم یہ لال رنگ کا سرخ قالین بچھاتے ہیں، مگر قربان جائیں میرے اور آپ کا کریم آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا جو انسان اپنے بچے کو حافظ قرآن بناتا ہے، اللہ پاک کے جو نورانی فرشتے ہیں اس حافظ قرآن کے پاؤں کے نیچے اپنے نورانی پر بچھاتے ہیں، اور وہ ان پروں پر بیٹھ کے علم دین حاصل کرتا ہے۔ اور جہاں تک فرمایا کہ اگر وہ علم دین حاصل کرنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے، کسی وجہ سے اسے موت آ جائے تو اللہ پاک اسے شہیدوں کا مقام عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ اور پھر فرمایا اس کے لیے، باقی کائنات کے لیے عام لوگ بخشش کی دعا کرتے ہیں، اس کے گھر والے بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ فرمایا جو بچہ جو ہے حافظ قرآن بنتا ہے، دین کا علم پڑھتا ہے، قرآن کا علم پڑھتا ہے، تو اس کے لیے سمندر کی جتنی بھی مچھلیاں ہیں، جتنی مخلوقات ہیں، وہ ساری کی ساری اس بچے کے لیے، اس کے والدین کے لیے بخشش کی دعا کرتی ہیں۔ اب آپ اندازہ لگا لیں کہ سمندر کی مچھلیاں جو ہیں، آپ اگر سائنس پڑھتے ہیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مچھلی جو ہے اپنے بے شمار بچے تو خود ہی کھا جاتی ہے، اگر وہ سارے نہ کھائے اس کے باوجود بھی دیکھیں سمندر میں، دریا میں کروڑوں کے حساب سے مچھلیاں ہیں، تو وہ ساری کیا کرتی ہیں؟ حافظ قرآن کے لیے بخشش کی دعا کرتی ہیں۔ یہ مقام اس دنیا میں ہے رب تعالیٰ کے سینے پہ نازل ہونے والے قرآن کو سینے میں رکھنے کا، تو پھر آخر میں جو مقام و مرتبہ ملے گا اس کی شان کیسی ہوگی؟ اللہ کے پیارے حبیب علیہ السلام نے فرمایا جو حافظ قرآن ہوگا قیامت کے دن جب اس کے والدین کو قبروں سے اٹھایا جائے گا، اس کے والدین کو قبروں سے اٹھایا جائے گا، تو اللہ پاک ان دونوں کو ایسا جنتی لباس پہنائے گا کہ جو اتنا نورانی ہوگا، فرمایا اگر دنیا جہاں کی ساری دولت بھی لگا دی جائے تو اس لباس کو خرید نہیں سکو گے جو اللہ پاک بچے کو قرآن پڑھانے کے صدقے ماں باپ کو پہنائے گا۔ سبحان اللہ۔ دنیا بھر کی دولت اسے نہیں خرید سکتی اس لباس کو۔ پھر فرمایا کہ والدین جو ہوں گے حافظ قرآن کے، ان کے سر پہ ایک تاج پہنایا جائے گا، وہ تاج اتنا نورانی ہوگا کہ اس کے اوپر جو ہیرے اور یاقوت لگے ہوں گے، اگر اس ایک ہیرے اور یاقوت کی روشنی کو اس دنیا کے اندر ظاہر کر دیا جائے تو یہ دنیا کا جو دن کا اجالا ہوتا ہے یہ اس کے آگے ماند پڑ جائے، یعنی کہ اندھیرا ہو جائے۔ اس ایک موتی کی شان یہ ہوگی۔ اب اندازہ لگائیں اگر حافظ قرآن کے والدین کو ایسا لباس اور ایسا تاج پہنایا جا رہا ہے کہ جو ساری دنیا بھی مل کے اس تاج کو نہیں خرید سکتی اور ایسے ہیرے یاقوت کو نہیں خرید سکتی، اگر والدین کا یہ مقام و مرتبہ ہے تو حافظ قرآن کی شان اور مقام و مرتبہ کیا ہوگا؟